फास्ट नेटवर्क 2.5 देखने वाले नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, आज बात करते हैं कराची की तारीख के एक बड़े गैंगस्टर के बारे में। एक ऐसा सफाक शख्स जिसका ग्रोह जनूबी अफ्रीका से लेकर बैंकॉक तक एक दहशत की अलामत था, जो बिल्कुल अनपढ़ था, लेकिन उसके बावजूद वो पीपल्स पार्टी की तलबा यूनियन का एक सरगर्म कारकुन था। इब्राहिम उर्फ बोलू अंडरवर्ल्ड का वो डॉन था जिसका नेटवर्क पूरी दुनिया में फैला हुआ था। वो एक सफाक शख्स था जिसे आज भी लोग कसाब के नाम से जानते हैं। कराची के पटनी मोहल्ले की कच्ची पक्की गलियों का रहने वाला बोलू बैंकॉक के आलीशान अपार्टमेंट, दुबई के महंगे तरीन होटल और मोज़म्बिक के दारुल-हुकूमत के पुरतईश जुआ खानों तक कैसे पहुंचा, और फिर हाजी इब्राहिम बोलू कैसे बना। अंडरवर्ल्ड की कमाई से सदारती इंतखाबात की फंडिंग कैसे करने लगा। इस कहानी में आप अंडरवर्ल्ड के डॉन दाऊद इब्राहिम से भी मिलेंगे और पाकिस्तान से दुबई तक फैले हुए जुए, बत्ते, मनशियात और हवाला हंडी और कत्लो गारत का धंधा चलाने वाले अंडरवर्ल्ड के कई और किरदारों से भी आपका तारुफ होगा। इब्राहिम बोलू बल्दिया टाउन कराची में रहता था। 1990 में इंतज़ामी लिहाज से कराची के मगरबी ज़िला की ये गुंजान आबाद बस्ती हमेशा से ही कम आमदनी वाले मेहनत कश तबका का इलाका रही है और अब ज़िला कमाड़ी का हिस्सा है। यहाँ के एक पटनी मोहल्ला में इब्राहिम बोलो ने इंतहाई गुर्बत ने अपना बचपन गुजारा। पेशे के एतबार से कसाबों के घर पैदा होने वाला बोलो कभी तालीम हासिल न कर सका, मगर हैरत अंगेज तौर पर यही अंगूठा छाप बोलो कराची की तलबा सियासत पर उभरा, वो भी तालिब इल्म रहनुमा के तौर पर। इब्राहिम बोलू बिल्कुल अंगूठा छाप था, मगर फिर भी बहुत चालाक था। इब्राहिम बोलू की अस्करी बाजू से ताल्लुक़ रखने वाले रहनुमा फारूक पटनी का कज़न भी था। बड़ी ईद पर कसाब बरादरी के लड़के जानवर ज़बह करके थोड़े बहुत पैसे कमा लेते हैं। बोलू भी ये काम कर लेता था, मगर वो कसाब तो बना मगर इंसान ज़बह करने वाला। बोलू पर इब्तिदा में पीपल्स पार्टी ने तवज्जो नहीं दी। उस ज़माने के कायदीन ने पीपल्स पार्टी के तलबा विंग के रहनुमा शाहनवाज शानी से बोलू का तारफ़ करवाया था। बोलू की ताकत के कई किस्से भी मशहूर थे। वो इतना ताकतवर था कि लात मार कर दीवार गिरा देता था, बड़े जानवर को आराम से गिरा देता था। जिस्मानी तौर पर वो मजबूत और ताकतवर था। जनरल ज़िया हक की शहादत के बाद मुसल्लह जत्थों और तंजीमों की सरकारी सरपरस्ती की वजह से सियासत भी तशद्दुद के रुझान फ़रोग़ पा चुके थे। ज़रा सी बात और मामूली बात पर भी असला निकल आता था। यही वो ज़माना था जब MQM कराची में अरूज पर थी। तब कराची की सियासत दहशत और ताकत के ज़ोर पर नई करवट ले रही थी। बोलू पीपल्स पार्टी की तलबा तंजीम के अस्करी बाजू से जुड़ गए। बोलू की नौजवानी का ज़माना जहानत का नहीं बल्कि ताकत का ज़माना था। आहिस्ता आहिस्ता और बड़े गैर महसूस तरीके से मुसल्लह जत्थे या अस्करी बाजू तकरीबन हर सियासी जमात ने गलबा हासिल कर रहे थे। ताकतवर बोलू की जहानत ने डॉन बनने के लिए सियासत का रास्ता मुंतखब किया। पीपल्स पार्टी की तलबा तंजीम का सबसे बड़ा रहनुमा नजीब अहमद था। बोलू उसके करीब हो गया, बल्कि हर वक्त उसके साथ रहने लगा। इसी वजह से बोलू भी तालिब इल्म रहनुमा बन गया। 1989 को कराची यूनिवर्सिटी में पीपल्स पार्टी के कुछ लोग मारे गए, जिसका इल्ज़ाम पीपल्स पार्टी ने MQM पर लगाया। कशीदगी इतनी बड़ी कि उस वक्त के PSF के सदर नजीब अहमद ने पीपल्स पार्टी की तलबा तंजीम को ख़त्म करने का ऐलान कर दिया, मगर अप्रैल 1990 को नजीब अहमद को एक कातलाना हमले में मार दिया गया।
یہ معمولی قتل نہیں تھا، پیپل پارٹی کی طلبہ تنظیم کے صدر اور اہم رہنما کا دن دہاڑے قتل تھا۔ نجیم احمد کے قتل کا الزام بھی پیپل پارٹی نے ام کے ام پر لگایا۔ اسی اثناء میں ام کے کئی دفاتر پر فائرنگ ہوئی۔ اس کا الزام پیپل پارٹی پر لگا اور پھر پی ایس ایف کے کارکنوں کی پکڑ دکڑ شروع ہوئی۔ 1993 میں ابراہیم بولو ذوالفقار علی بھٹو کے بیٹے مرتضیٰ بھٹو کے عسکری ونگ الذوالفقار سے جا ملے اور ملک دشمنی کی کئی سرگرمیوں میں ملوث رہا، اور پھر گھوڑوں کی ریس پر جوا بولو کو موزمبیق لے گیا۔ موزمبیق جانے کے بعد بھی وہ پاکستان آتا جاتا رہا۔ بولو موزمبیق میں انڈر ورلڈ کا ایک بڑا ڈان بن چکا تھا۔ پیسے کے بل پر طاقت اور طاقت کے بل پر مزید پیسہ کے فارمولے پر بولو نے جنوبی افریقہ سے مشرق وسطیٰ تک ایک منظم نیٹ ورک بنا لیا۔ جنوبی افریقہ میں بولو کا ایک اور گروہ سے سامنا ہوا جو داؤد ابراہیم کا دست راست ہوا کرتا تھا، جس کا نام چھوٹا راجن تھا، مگر اب چھوٹا راجن سے داؤد ابراہیم کی دشمنی چل رہی تھی۔ چھوٹا راجن سے لڑائی میں بولو کو داؤد ابراہیم کی مدد بھی حاصل رہی۔ جلد ہی بولو جنوبی افریقہ میں بھی ایک بڑا ڈان بن گیا۔ ایک ایسا وقت بھی آیا کہ جنوبی افریقہ اور موزمبیق کی حکومتیں بھی بولو کی مرضی سے بننے لگیں۔ کراچی کے پٹنی محلے کا انگوٹھا چھاپ بولو یہ فیصلہ کرنے لگا کہ موزمبیق اور جنوبی افریقہ کا صدر کون ہوگا۔ اس زمانے میں یہ حال تھا کہ اگر کوئی بھی پاکستانی موزمبیق یا جنوبی افریقہ ہوائی اڈے پر اترتا تو اس کے پاسپورٹ کی کاپی بولو کو بھیجی جاتی کہ یہ بندہ یہاں آیا ہے۔ اب بولو داؤد ابراہیم کے بھی بہت قریب تھا۔ داؤد ابراہیم کے ذریعے بولو کی ملاقات شعیب خان سے ہوئی۔ شعیب خان بھی انڈر ورلڈ کا خواب سجائے دبئی میں داؤد ابراہیم کے پاس پہنچا تھا۔ جلد ہی شعیب خان اور بولو دوست بن گئے۔ شعیب خان سے داؤد ابراہیم نے چھوٹا راجن کو مروانا چاہا۔ شعیب خان نے یہ کام بولو کے سپرد کیا، مگر حملے میں چھوٹا راجن شدید زخمی ہوا اور مارا نہیں گیا۔ اس وجہ سے شعیب خان اور بولو کے رشتے میں تلخی آ گئی۔ اب بولو شعیب خان کا بھی مخالف بن گیا۔ شعیب خان نے بولو سے جان چھڑانے کا سوچا۔ 13 جنوری 2005 کو بولو شعیب خان سے ملنے اس کے گھر گیا اور لاپتہ ہو گیا۔ اس کے بعد بولو کبھی نظر نہیں آیا۔ شعیب خان نے بولو کو پہلے شراب پلائی اور پھر اس بہانے سے کہ داؤد ابراہیم اس سے ناراض ہے، اسے اس سے ملنا چاہیے، اور گاڑی میں بٹھا کر گلبرگ کراچی ایک مکان میں لے گئے۔ راستے میں اس کے چہرے پر کالا کپڑا چڑھایا گیا اور ہاتھ باندھ دیے گئے۔ جواز یہ بنایا کہ اسے داؤد ابراہیم کے پاس لے جایا جا رہا ہے، اسی لیے وہ کراچی میں موجود داؤد ابراہیم کے لیے نئے ٹھکانے کا راستہ نہ دیکھ سکے یا داؤد ابراہیم کے سامنے مزاحمت نہ کر سکے، اسی لیے یہ سب کیا جا رہا ہے۔ گلبرگ پہنچ کر بولو کو احساس ہوا کہ وہ پھنس گیا ہے، مگر ہاتھ بندھے ہونے کی وجہ سے وہ مزاحمت نہ کر سکا اور پھر بولو کے گلے میں پھندا ڈال کر مار دیا گیا۔ انسانی جان کو کھیل سمجھنے والا بولو خوف اور دہشت کی علامت۔ کراچی سے موزمبیق تک جرائم کی سلطنت پر راج کرنے والا بولو کراچی کے ایک مکان میں بے بسی سے دم توڑ گیا۔ بولو کی لاش کو ایک خالی ڈرم میں ڈال کر چونا ڈال دیا گیا تاکہ لاش جل جائے اور پھر کہیں پھینک دیا گیا۔